अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपको आपके पसंदीदा चैनल आदाब अक़वाल में खुशामदीद कहते हैं। कुछ ही सामान खोला था कि हम थक गए, बाकी कल कर लेंगे सोचकर सोने लेट गए और लाइट ऑफ कर दी। सख्त गर्मी और अगस्त का महीना और हाल में लगा हुआ एसी चल रहा था, जिसकी वजह से हल्की हल्की कोहंकी के साथ कुछ ही दिन पहले हुए पेंट की बू भी आती थी। हम सब इकट्ठे हाल में लेटे हुए थे। मैं अभी पूरी तरह सोया नहीं था कि कोई मेरी चादर में घुसा। मैंने फौरन अपना हाथ उठाया और आने वाले पर रखा तो अंदाजा हुआ कि वो अम्मी हैं। मैं उनकी हरकतों से बहुत ज्यादा परेशान था। मैं जवान था, ठीक ठाक जोश था, मगर पिछले दिन से मुतवातिर अम्मी को खुश कर रहा था, तो मैंने फिर शरारत की। इसको अम्मी ने रद्द करके अपनी मर्जी के मुताबिक हरकत करना जारी रखा। साला कोई 5 बार चला, जब मैंने नाराज होकर अपना मुंह पीछे कर लिया और सोने की एक्टिंग करने लगा। अब अम्मी को मेरी नाराजगी का एहसास हुआ तो अम्मी बार बार मुझसे माफी मांगने लगी और फिर मेरी मर्जी पर रजामंद हुई। कोई 15 मिनट बाद अम्मी वॉशरूम गई और कुछ देर में वापस आई तो कदरे सरगोशी में बोली, कोई ख्याल नहीं गधे कहीं के। तो पास सोई हुई जबीन की आवाज आई, अम्मी तो फिर कुछ सब्र कर लेती, बड़ा शौक था आपको। इस पर गुलनूर अपना कहका ना रोक पाई, जिस पर अम्मी हम सबको गालियां देने लगी। अगली सुबह अम्मी गुजरी रात का अफसाना सुना रही थी। अम्मी बमुश्किल ही चल पा रही थी और कराह भी रही थी, जिनका नूर ने रात वाले वाक़ये पर उनकी मिट्टी पलीद की हुई थी। वो अम्मी को पू पू करके तंग कर रही थी। नाश्ता वगैरह से फ्राग्त पाकर हम लोग दोबारा सामान की सेटिंग करने लगे और काफी सामान सेट कर भी लिया। अभी कुछ सेटिंग बाकी थी कि फरहान अपने सामान वाला ट्रक लेके आ गया। मजदूर पार्टी सामान की इन लोडिंग में मशगूल हो गए। सामान ऊपर वाले फ्लोर पर शिफ्ट किया गया और मैंने मजदूर पार्टी को पेमेंट करके फारिग कर दिया तो फरहान बोला, मैं नाजू वगैरह को लेकर आता हूँ। ये कहकर वो चला गया। उसकी वापसी पर उन्हें कहा कि वो शाम का खाना हमारे साथ ही खा लें। खाना खाने के बाद वो लोग ऊपर चले गए और अम्मी ने मुझे इशारे से बुलाया और बोली, अमजद बेटा, माना कि जबी 26 साल की हो गई है, मगर फिर भी एक कंवारी लड़की घबरा जाती है। अभी थोड़ी देर में जबी तुम्हारे पास आएगी, बेटा आराम से उसको मुतमईन करना। मैं गुलनूर को अपने पास रोक लूंगी। मैं अम्मी की बात समझ गया। मैंने अपने कमरे में कुछ सेटिंग की और अगले दिन कुछ खरीदारी करनी थी। उसकी बारी मंसूबा बंदी कर रहा था कि अम्मी और गुलनूर दोबारा कमरे में आ गई। उनके हाथ में एक हैंगर पर लगे हुए कपड़े थे और गुलनूर ने कुछ खाने पीने की अशिया उठा रखी थीं। गुलनूर एक शरारती सी मुस्कान से मेरी तरफ देख रही थी, मगर कुछ बोली नहीं। मैंने कहा, अम्मी आओ अंदर आओ। गुलनूर सामान रख कर चली गई। कोई आधे घंटे बाद जबीन कमरे में आ गई। उसने इस वक्त एक गुलाबी रंग का कुर्ता पजामा पहना हुआ था और हल्का फुल्का मेकअप भी किया हुआ था। वो मेरी दुल्हन तो थी नहीं कि बनाव सिंगार करती, वो तो अपनी जरूरत पूरी करना चाहती थी और थी भी घर की मुर्गी ही। जबी अंदर आते ही बोली, यार अमजद क्या कर रहे हो? मैं उसे देखते हुए, कुछ नहीं, कमरे की सेटिंग कर रहा हूँ। दोस्तों, उस वक्त उसके चेहरे पर कोई परेशानी या उलझन नाम की कोई चीज ना थी। वो फुल कॉन्फिडेंट लग रही थी। उसे कोई ये ख्याल नहीं था कि हम भाई बहन हैं और वो मेरे कमरे में किस मकसद के तहत आई है। दिल तो मेरा भी बिलियों उछल रहा था। मैं अपनी बहन को न सिर्फ मुतमईन करूंगा, बल्कि आइंदा वो मेरे साथ मेरी बीवी बन के रहेगी। जबी मुझे और मैं जबी को पहले भी 2-3 बार नामुनासिब हालत में देख चुके थे और हमारे दरमियान ख्याल, रमो हया या गैरत की दीवार भी ना थी। बस थी तो एक मुस्कुराहट थी जो जबी के लबों पर रुखसान थी। हम थोड़ी देर बैठकर आइंदा की मंसूबा बंदी करते रहे, जिसमें गुलनूर का तज़किरा भी आया था, जिसकी तफसील आपको बाद में दूंगा। खैर, मैं अब वो बात आपको बताता हूँ जो आप सुनना चाहते हो। जबी उठी और कमरे का बैरूनी दरवाजा बंद कर दिया। यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि एक और भी दरवाज़ा है जो किचन में खुलता है, यानी ये कमरा शायद किसी वक्त ड्राइंग रूम के तौर पर इस्तेमाल होता रहा हो और खुद आकर मेरे सामने खड़ी होकर मेरी आंखों में झांकने लगी। वो शायद इस रात का एहतमाम करके आई थी। मैं जबी के हुस्न के जलवों में खोया हुआ था। मैं वक्त की गर्दिश
سے بے نیاز کبھی زمین کو اوپر سے دیکھتا تو کبھی میری آنکھیں نیچے سفر کرتیں اور میرا دل بہت زور زور سے دھک دھک کر رہا تھا۔ بالآخر جبی نے ہی سکوت توڑا اور بولی، بھائی کیا پہلے مجھے نہیں دیکھا جو آنکھیں پھاڑ رہے ہو؟ اور بالآخر یہ سفر اپنی منزل کو پہنچا۔ جبی نے وہ کپڑا اٹھایا اور بہت ہی پیار اور احترام سے فولڈ کیا اور کبرڈ میں رکھ دیا۔ میں بولا، باجی اس کا کیا کرو گی؟ تو جبی بولی، بھائی یہ میری پاک دامنی کا ثبوت ہے اور یہ میرا جہیز بھی ہے جو میری ماں اور بھائی نے مجھے دیا ہے۔ میں ساری زندگی اس کو سنبھال کر رکھوں گی۔ اور میرے پاس آ کر جبیں گویا ہوئی، بھائی پچھلے 1 سال سے میں نے اور نور نے آپ کو اتنی بار مووی دیکھتے ہوئے دیکھا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ اس کی بدولت ہم بہنوں کے دماغ سے اپنے بڑے بھائی کا ڈر ختم ہو گیا، وہ ڈر جو بہن بھائی میں احترام اور عزت کو پیدا کرتا ہے، حتیٰ کہ ہم رم اور غیرت بھی ہو گئیں۔ آپ کے ڈیوٹی پر جانے کے بعد ہمارا سارا دن فلمیں دیکھتے گزرتا تھا۔ اس میں محرم رشتوں کی فلموں نے ہماری کایا پلٹ دی اور ہم بہنوں کے دماغ میں یہ بات نقش ہو گئی کہ وہ بھی تو ایک دوسرے کے سگے ہیں جو ایک دوسرے کی ضروریات پوری کرتے ہیں، اور دوسرا فرحان بھائی آپ کے دوست ہیں، تو کیا نازو اور آصفی باجی ہماری دوست نہیں بن سکتی؟ جب فرحان بھائی نے آپ کو اپنا اور آصفی اور نازو کا بتا دیا تو کیا آصفی وغیرہ نے ہمیں نہیں بتایا ہوگا کہ وہ بھائی بہن ہیں اور میاں بیوی بھی؟ ان تمام باتوں نے ہمیں آپ کی طرف راغب کر دیا۔ اور تیسرا سبب یہ تھا کہ ہم گاؤں سے نکلے تو یہاں ہمارا کوئی رشتہ دار نہیں اور نہ کوئی واقف، اور میں 26 کی ہو کر بھی کنواری تھی۔ میں روز خواب میں اپنے دولہے کو دیکھتی، مگر صبح وہ خواب ہوتا جو میری محرومی کو بڑھا دیتا اور میرا صبر جواب دیتا گیا۔ اور یہی حال گل نور کا بھی ہے، بلکہ اس میں طلب بہت زیادہ ہے۔ جب میں نے امی سے کہا کہ مجھے شادی وادی نہیں کرنی اور میں آپ اور بھائی کی روٹیاں پکاؤں گی اور کسی نے مجھے کسی قابل سمجھا تو میرا نصیب بھی مل جائے گا، تو گل نور بھی یہ سب سن رہی تھی۔ بعد میں جب میں نے امی سے تفصیلی بات کی تب گل نور وہاں تھی۔ جب میری ضد امی پر آپ سے میری ضرورت پوری کروانے پر راضی ہو گئی تو گل نور نے کہا، امی آپ ایک ہی بیٹی کے بارے میں سوچ رہی ہو، میں کوئی بچی نہیں ہوں اور میری بھی کچھ ضروریات اور خواہشات ہیں، مجھے محرومی کی موت مرنے سے بچانے۔ اس پر امی سے وعدہ کر لیا ہے کہ وہ اس کے لیے سوچتی ہیں، اور بھائی ہو سکتا ہے اگلے کچھ دنوں میں گل نور بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہو۔ کیا آپ ہم دونوں بہنوں سے انصاف کر پاؤ گے؟ پیارے سے دوستو، ہر قسم کی کہانیاں، چھوٹی اور بڑی ناولز، گھریلو اور باہر کی، بنا کٹنگ، فل چسکے دار اور مزیدار، ہم سے خریدنے کے لیے ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پر میسج کریں۔ آپ کو بہت ہی کم ریٹس میں بہت ساری کہانیاں مل جائیں گی۔